Minesh-Shaytanir-Rajim. Bismillahir-Rahmanir-Rahim. Assalamu alaikum dear students. Welcome to virtual classroom of SSRT Degree College. Students, हम जो आज आपसे बात करेंगे वो क्लास बीकॉम सेकेंड ईयर के सब्जेक्ट कॉस्ट अकाउंटिंग के चैप्टर जॉब ऑर्डर कॉस्टिंग के हवाले से बात करेंगे. स्टूडेंट्स, जैसा कि आपको मालूम है कि इस पेंडेमिक की वजह से दोबारा हमें अपने वर्चुअल क्लासरूम्स की तरफ आना पड़ा है. तो आपकी जो फ़िज़िकल क्लासेस में हमारा जो टॉपिक चल रहा था तो उसी की फॉरवर्ड प्रॉब्लम्स इंशाल्लाह हम यहाँ से डिस्कस करना शुरू करेंगे. तो इस सीरीज़ का ये जो पहला लेक्चर है हाजिर खिदमत है. आइए देखते हैं. स्टूडेंट्स, यहाँ हमारे पास जो क्वेश्चन है उसमें बताया जाता है द फॉलोइंग डेटा रिलेट्स टू एम.एस. ज़फ़र मैन्युफैक्चरर्स फॉर द मंथ ऑफ सितंबर 2018. और फिर बताया गया कि मटेरियल जो परचेज़ किया गया ऑन अकाउंट वो ₹1,20,000 का है. दैन डिटेल्स अबाउट मटेरियल एंड लेबर इज़ एज़ फॉलोज़. तो बताया जाता है कि जो कुछ जॉब्स हैं, स्पेसिफिक जॉब्स आपको पता है कि शुरू की जाती हैं. हमने आपको बताया था कि जॉब ऑर्डर कॉस्टिंग में डिफरेंट जो जॉब्स होती हैं उनको हम प्रोसेस करते हैं जॉब वाइज. तो यहाँ उन जॉब्स की डिटेल है. जॉब नंबर 1 है मटेरियल और लेबर की कॉस्ट इसमें इनकर्ड की हुई है 5,000 फॉर मटेरियल एंड 5,000 फॉर लेबर. इसी तरीके से जॉब नंबर 2 जो है उसमें मटेरियल आपका 8,000 रुपीज़ की कॉस्ट इनकर्ड की गई है और लेबर की मद में जो कॉस्ट इसमें इनकर्ड की गई वो 10,000 रुपीज़ है. इसी तरीके से स्टूडेंट्स आपसे बात की जाए जॉब नंबर 3 की, तो इस जॉब में मटेरियल 10,000 रुपीज़ की कॉस्ट इनकर्ड हुई है, जबकि लेबर आपके पास 15,000 रुपीज़ की कॉस्ट इनकर्ड हुई है. जबकि जनरल यूज़ के लिए यानी कि इनडायरेक्ट पर्पस के लिए जो मटेरियल इस्तेमाल हुआ वो 2,000 रुपीज़ का है, जबकि लेबर जो यूज़ हुई है इनडायरेक्ट पर्पस के लिए वो आपकी 1,000 रुपीज़ की है. इसी तरीके से स्टूडेंट्स अब आगे बढ़ते हैं और आपको बताया जाता है कि फैक्ट्री ओवरहेड कॉस्ट इनकर्ड यानी कि जो FOH कंट्रोल है वो आपका जो इनकर्ड हुआ है वो 30,000 रुपीज़ का हुआ है. इसी तरह आगे बढ़ते हैं और फिर बताया गया डेप्रिसिएशन के हवाले से. तो डेप्रिसिएशन जो फैक्ट्री मशीनरी के ऊपर इनकर्ड हुआ है वो आपका 15,000 रुपीज़ का है. इसी तरीके से स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं और फिर आपको बताया जाता है कि फैक्ट्री ओवरहेड रेट जो है जो अप्लाई किया गया है वो 150% जो है वो डायरेक्ट लेबर कॉस्ट के ऊपर अप्लाई किया गया है. स्टूडेंट्स, हमने आपको जैसा कि जो आपका सेकंड चैप्टर था जिसमें मैन्युफैक्चरिंग कंसर्न में हमने आपके साथ ये बात डिस्कस की थी कि हम जब भी अपनी कॉस्टिंग करते हैं यानी कि अपनी स्टेटमेंट्स तैयार करते हैं तो उसमें हम फैक्ट्री ओवरहेड अप्लाइड को ही कंसीडर करते हैं, जबकि फिर लास्ट में जब हमारे पास तमाम की तमाम फैक्ट्री से रिलेटेड एक्सपेंसेस की डिटेल आ जाती है तो उसके बाद हम फैक्ट्री ओवरहेड कंट्रोल से अपने फैक्ट्री ओवरहेड अप्लाइड को एडजस्ट करते हैं और इसका जो भी इम्पैक्ट होता है अंडर अप्लाइड या ओवर अप्लाइड का तो उसको हम अपनी कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड पे ट्रांसफ़र कर देते हैं. तो देखेंगे इंशाल्लाह इसको भी कि किस तरीके से हम इसको करते हैं. आइए अब आगे बढ़ते हैं और फिर बात करते हैं आपसे नेक्स्ट पॉइंट की, जिसमें जॉब कंप्लीटेड के हवाले से आपको बताया गया. तो जो जॉब्स कंप्लीट हुई हैं वो 1 और 3 हैं. फिर उसके बाद बताया गया कि जॉब नंबर 3 जो है वो सेल की गई है टू कस्टमर एट अ बिल्ड प्राइस ऑफ ₹80,000. और फिर उसके बाद स्टूडेंट्स हमारे पास रिक्वायरमेंट है कि हमने इसमें अपनी जर्नल एंट्रीज़ को रिकॉर्ड करना है. तो स्टूडेंट्स, यहाँ आपको हम एक बात बताते चलें कि ये बिल्कुल उसी तरीके से जिस तरह हमने क्लास में अपनी प्रॉब्लम्स की थी बिल्कुल उसी तरीके से ही हम इसको भी करेंगे. बस इसमें यहाँ जो आपके पास एक चेंज आपको नज़र आएगा वो सिर्फ इतना होगा कि वहाँ हमने एक पर्टिकुलर जॉब की बात की थी, जबकि यहाँ डिफरेंट जॉब्स को आपने ट्रीटमेंट देना है. तो उम्मीद करते हैं स्टूडेंट ये बात आपकी समझ आ गई होगी. आइए अब आगे बढ़ते हैं. तो स्टूडेंट सबसे पहले हम यहाँ कंप्यूटेशन कर लेते हैं. तो इस कंप्यूटेशन में हमने एक मैट्रिक्स डेवलप करना है जिसमें हम जॉब वाइज भी तमाम के तमाम कॉस्ट को हम निकाल लेंगे और कंपोनेंट वाइज भी इस मैट्रिक्स में हमारे पास कॉस्ट आ जाएगी. तो आइए देखते हैं. सबसे पहले हमारे पास यहाँ मौजूद है जॉब नंबर्स. दैन उसके बाद हम मटेरियल
लेबर दैन फैक्ट्री ओवरहेड जो कि हमने 150% अप्लाई करना है डायरेक्ट लेबर के ऊपर, और फिर उसके बाद हम इसकी टोटल कर लेंगे। तो स्टूडेंट्स आप देख सकते हैं अब हमारे पास जो सबसे पहली जॉब है, इस पहली जॉब में जो मटेरियल हमारे पास मौजूद था वो 5000 रुपीज़ मौजूद था। इसी तरीके से स्टूडेंट्स हम आगे बढ़े और हमारे पास लेबर भी गिवन थी 5000 रुपीज़ की। तो मटेरियल और लेबर हमारे पास मौजूद है, जबकि फैक्ट्री ओवरहेड अप्लाइड के हवाले से हमें इन्फॉर्मेशन दे दी गई थी कि फैक्ट्री ओवरहेड अप्लाइड जो है वो 150% है डायरेक्ट लेबर का। तो जैसे ही स्टूडेंट्स हमने इस डायरेक्ट लेबर के ऊपर जो कि 5000 है इसके ऊपर 150% को अप्लाई किया, तो हमारे पास यहाँ 7500 की फैक्ट्री ओवरहेड अप्लाइड की कॉस्ट इनकर्ड हो जाती है। तो याद रखिए स्टूडेंट्स, जैसे ही हम इन तीनों एलिमेंट्स को ऐड करेंगे तो हमारे पास जॉब नंबर 1 की टोटल कॉस्ट आ जाएगी। अब आगे बढ़ते हैं, इसको लास्ट में टोटल करेंगे। फिर हम बात कर लेते हैं जॉब नंबर 2 की। तो जॉब नंबर 2 में हमारे पास मटेरियल मौजूद है, गिवन है क्वेश्चन में 8000 रुपीज़। उसके बाद स्टूडेंट्स फिर हम आगे बढ़ते हैं और फिर हमारे पास लेबर के तौर पे 10000 रुपीज़ मौजूद हैं, और हमने जैसे ही 150% जॉब नंबर 2 की लेबर का निकाला तो हमारे पास फैक्ट्री ओवरहेड अप्लाइड की अमाउंट आ गई जो कि 15000 रुपीज़ बन जाती है। इसी तरह स्टूडेंट्स हम आगे बढ़े और हमने अब अपनी जॉब नंबर 3 जो थी उसकी मटेरियल की जगह पे प्लेस किया। 10000 रुपीज़ इसके मटेरियल की कॉस्ट थी, जबकि लेबर की बात की जाए तो लेबर यहाँ 15000 रुपीज़ मौजूद थी, और जैसे ही स्टूडेंट्स हमने इस 15000 रुपीज़ का 150% अप्लाई किया तो हमारे पास 22500 जॉब नंबर 3 की फैक्ट्री ओवरहेड अप्लाइड की अमाउंट आ जाती है। स्टूडेंट्स अब हम आगे बढ़ते हैं और इन तमाम कंपोनेंट्स को टोटल कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ जो कॉलम में आपको नज़र आ रहा है, जैसे ही हमने मटेरियल, लेबर और अपने फैक्ट्री ओवरहेड को टोटल किया तो हमारे पास जो अमाउंट आ जाती है वो हमारे पास आ जाती है 17500। इसी तरीके से अगर हम आपसे बात करें कि आपके पास जो यहाँ जॉब नंबर 2 है इसका मटेरियल, लेबर और फैक्ट्री ओवरहेड, इसको हम टोटल करें तो हमारे पास जो अमाउंट आ जाती है वो 33000 आ जाती है। इसी तरीके से स्टूडेंट्स अगर अब हम आगे बढ़ें और बात करें आपसे जॉब नंबर 3 की, तो जॉब नंबर 3 को हमने जैसे ही टोटल किया तो हमारे पास इसकी अमाउंट 47500 की आ जाती है। आइए स्टूडेंट्स अब आगे बढ़ते हैं और फिर हम अगर कॉलम वाइज इसका टोटल कर लें तो मटेरियल का जो टोटल हमारे पास बनता है वो 23000 बनता है, जबकि लेबर का जो टोटल बनता है 30000 बनता है, और फैक्ट्री ओवरहेड का टोटल आपके पास 45000 बनता है। तो इस तरीके से स्टूडेंट्स आपने मटेरियल, लेबर और एफओएच की जो कॉस्ट है उनको कंप्यूट भी कर लिया, और इसी तरीके से जॉब वाइज टोटल आपके पास लास्ट कॉलम में आपके मौजूद है, जो कि आप देख सकते हैं 17500, 33000 एंड 47500। तो स्टूडेंट इस तरीके से आप सबसे पहले अगर कंप्यूटेशन कर लेंगे तो आपके लिए आसानी पैदा हो जाएगी जब आप इसको अपनी एंट्रीज में रिकॉर्ड करेंगे। आइए स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले कंपनी का नाम एम.एस. ज़फ़र मैन्युफैक्चरर्स, जनरल एंट्रीज़ बना रहे हैं जॉब ऑर्डर कॉस्टिंग फॉर द मंथ ऑफ सितंबर 2018। तो स्टूडेंट सबसे पहले उसी तरीके से हम जर्नल के फॉर्मेट में ही इसको रिकॉर्ड करेंगे। तो सबसे पहले हमारे पास मौजूद है, हमने क्वेश्चन आपके सामने मौजूद होना चाहिए। हमने आपको हमेशा इससे पहले भी जो क्लासेस होती रही हैं बताया है कि आप अपने सामने क्वेश्चन की एक स्नैपशॉट, इसकी शॉट ज़रूर लेके रखा करें ताकि बवक्त सॉल्यूशन आपको किसी भी किस्म की दिक्कत का सामना ना करना पड़े। तो स्टूडेंट्स आइए, अब ये क्वेश्चन हमारे सामने मौजूद है। तो क्वेश्चन में आपको सबसे पहले जो आपने रिकॉर्ड करना है वो मटेरियल को रिकॉर्ड करना है। तो मटेरियल परचेज़ किया गया था ऑन अकाउंट ₹1,20,000। तो स्टूडेंट्स आप देख सकते हैं, हमें पता है चूँकि हम पूरी कॉस्ट अकाउंटिंग को परपेचुअल सिस्टम के तहत ही मेंटेन करते हैं, तो
ہم یہاں جو ورڈ لکھیں گے وہ مٹیریل کو ہم اپنے ایسٹ کے طور پہ ہی کنسیڈر کریں گے، تو اس لیے ہم یہاں را مٹیریل کو ڈیبٹ کریں گے. 1,20,000 روپیز کی اماؤنٹ آ گئی، اور چونکہ یہ آن اکاؤنٹ ہے، ادھار پر ہے، تو اس لیے لائبلٹی جنریٹ ہوتی ہے، تو اکاؤنٹس پیبل یہاں کریڈٹ ہوا جاتا ہے. تو 1,20,000 روپیز سے ہم نے اپنی اس پہلی ٹرانزیکشن کو ریکارڈ کیا، اور اس کے بعد ہم نے اس کی نریشن لکھی ٹو ریکارڈ پرچیز آف را مٹیریل. آن اکاؤنٹ بھی لکھ سکتے ہیں آپ، نریشن آپ لکھ سکتے ہیں کسی بھی طرح. آئیے اسٹوڈنٹس اب ہم اپنی نیکسٹ ٹرانزیکشن کو دیکھتے ہیں. تو نیکسٹ ٹرانزیکشن میں اسٹوڈنٹس آپ کو بتایا گیا کہ ڈیٹیل دی گئی تھی مٹیریل اور لیبر کی، اور آپ کو اپنی مینوفیکچرنگ کاسٹ کو ریکارڈ کرنا ہے. تو یاد رکھیے یہاں دو طریقہ کار ہیں، آپ دونوں ہی طریقوں سے اپنی مینوفیکچرنگ کاسٹ کو ریکارڈ کر سکتے ہیں، کہ یا تو آپ تمام کا تمام را مٹیریل، لیکن یاد رکھیے جاب وائز ہی آپ کو اس کو ریکارڈ کرنا پڑے گا، ان ٹوٹل آپ نہیں کریں گے، کیونکہ یہاں چونکہ الگ الگ ویریس جابس دی ہوئی ہیں تو آپ کو ان کو سپریٹلی ہی ریکارڈ کرنا پڑے گا. تو آپ اس طرح بھی کر سکتے ہیں کہ آپ جو ہے جاب وائز بھی اس کو ریکارڈ کر سکتے ہیں، جبکہ آپ اس کو ٹوٹل کر کے بھی یعنی جو اس کی مٹیریل ہے الگ الگ کمپوننٹ وائز بھی آپ اس کو ریکارڈ کا حصہ بنا سکتے ہیں. تو اسٹوڈنٹس ہم نے آسانی کے لیے یہاں ایک کام کیا ہے، ہم نے یہاں اپنی جو انٹریز ریکارڈ کی ہیں جاب وائز ریکارڈ کی ہیں، یعنی کہ چونکہ 3 جابز ہیں تو ہم نے ان تینوں جابز کو سپریٹلی ریکارڈ کیا ہے. آئیے دیکھتے ہیں. تو ہمیں پتہ ہے کہ جب بھی ہم مینوفیکچرنگ کاسٹ کو ریکارڈ کرتے ہیں تو ورک ان پروسیس ہمارا ڈیبٹ ہوتا ہے، اور چونکہ مٹیریل کی بات کی جا رہی ہے تو ورک ان پروسیس ڈیبٹ، اور جاب نمبر 1 ہم نے مینشن کیا مٹیریل کا، اور اسی طریقے سے ہم نے ایک اور 5,000 روپیز، اور پھر ہم نے اسی کے ساتھ اپنی جاب نمبر 1 کی لیبر کو بھی ساتھ ہی ریکارڈ کر دیا. تو ورک ان پروسیس یہاں ڈیبٹ ہو جاتا ہے لیبر کا جاب نمبر 1 کا، جو کہ 5,000 روپیز ہے. اور اسی طریقے سے ورک ان پروسیس فیکٹری اوور ہیڈ جاب نمبر 1 ہم نے یہاں ڈیبٹ کر دینا ہے، جس کی اماؤنٹ ہم نے نکالی تھی 7,500. یاد رکھیے اسٹوڈنٹس آپ مٹیریل، لیبر، فیکٹری اوور ہیڈ کو جاب وائز الگ الگ بھی ریکارڈ کر سکتے ہیں، اٹس اپ ٹو یو. اور یہاں چونکہ ہم نے آسانی کی وجہ سے ہم نے تمام کی تمام جابس کو، تینوں جابس کو سپریٹلی جو ہے یہاں ہم نے ریکارڈ کیا ہے. تو اس طریقے سے جاب نمبر 1 کے تینوں ایلیمنٹس جو ہیں وہ ہم نے یہاں ریکارڈ کر دیے. اور اسی طریقے سے چونکہ ہمیں پتہ ہے را مٹیریل ہمارا کریڈٹ ہوتا ہے، تو را مٹیریل کو ہم نے کریڈٹ کیا 5,000 روپیز سے. ایکروڈ پے رول ہماری جو جنریٹ ہوئی لیبر کی وجہ سے 5,000 روپیز ہے، اور فیکٹری اوور ہیڈ اپلائٹ ہم نے ریکارڈ کر لیا 7,500. اچھا یہاں اسٹوڈنٹس آپ کو یہ بات بتاتے چلیں کہ آپ کو جو انفارمیشن فیکٹری اوور ہیڈ اپلائٹ کی دی تھی، ضروری نہیں ہے کہ آپ اس کو بعد میں ہی لے جا کے ریکارڈ کریں، چونکہ یہاں ہمیں ایک ایز مل رہی ہے، تو ہم نے یہاں اپنی جاب کو مکمل طور پہ یہاں ریکارڈ کر لیا ہے. تو اب جب ہم اپنے فیکٹری اوور ہیڈ اپلائٹ کو یہاں ریکارڈ کر چکے ہیں تو اب ہمیں اس کو دوبارہ سے اس کو ریکارڈ کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. اور اس کے بعد ہم نے اپنی نریشن لکھی ٹو ریکارڈ مینوفیکچرنگ کاسٹ آف جاب نمبر 1. آئیے اسٹوڈنٹس اسی طریقے سے بات کر لیتے ہیں اپنی سیکنڈ جاب کی. تو سیکنڈ جاب کا بالکل وہی پروسیس ہے کہ ورک ان پروسیس مٹیریل ڈیبٹ جاب نمبر 2 8,000 روپیز، ورک ان پروسیس لیبر ڈیبٹ جاب نمبر 2 10,000. اور اسی طریقے سے اسٹوڈنٹس ہمارے پاس ورک ان پروسیس ہے جاب نمبر 2 کا فیکٹری اوور ہیڈ کا، جو کہ 15,000 روپیز آیا تھا. اور اسی طریقے سے ہم نے را مٹیریل کو کریڈٹ کیا 8,000 سے. ایکروڈ پے رول اسٹوڈنٹس ہم نے کریڈٹ کی 10,000 سے، اور اسی طریقے سے ہم نے فیکٹری اوور ہیڈ اپلائڈ کو ریکارڈ کیا 15,000 سے کریڈٹ سائڈ میں. تو اس طریقے سے ہم نے اپنی جاب نمبر 2 کو بھی ریکارڈ کر لیا، اور نریشن ہماری آ گئی ٹو ریکارڈ مینوفیکچرنگ کاسٹ آف جاب نمبر 2. آئیے اسٹوڈنٹس اب آگے بڑھتے ہیں. تو اب جو جاب نمبر 3 ہے اس کو بھی بالکل اسی طرح ریکارڈ کیا جائے گا. یہ ورک ان پروسیس مٹیریل جاب نمبر 3 ڈیبٹ روپیز 10,000. اسی طریقے سے آگے بڑھتے ہیں اسٹوڈنٹس. ورک ان پروسیس لیبر جاب نمبر 3 روپیز 15,000. اسی طریقے سے ورک ان پروسیس فیکٹری اوور ہیڈ جاب نمبر 3 ڈیبٹ ہو جائے گا 22,500. یاد رکھیے ہم نے جو میٹرکس بنایا تھا کمپٹیشن کا، وہاں سے اماؤنٹس ہم نے لی ہیں. اور اس کے بعد را مٹیریل کریڈٹ ہو جائے گا 10,000 سے. ایکروڈ پے رول
کریڈٹ ہو جائے گی 15,000 سے، اور فیکٹری اوور ہیڈ اپلائیڈ بھی کریڈٹ ہو جائے گا 22,500 سے. اور ہم نے یہاں اس کی نریشن کو ریکارڈ کیا ٹو ریکارڈ مینوفیکچرنگ کاسٹ آف جاب نمبر 3. اسٹوڈنٹس اس کے بعد ہمارے پاس جو ہم نے ریکارڈ کرنا ہے، چونکہ ڈائریکٹ کاسٹ کے علاوہ انڈائریکٹ کاسٹ بھی ہماری انکرڈ ہوئی تھی جنرل یوز کے لیے، تو ہم نے اس کو بھی ریکارڈ کرنا ہے. اور ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ جتنی بھی انڈائریکٹ کاسٹ ہوتی ہیں اس کو ہم فیکٹری اوور ہیڈ کنٹرول اکاؤنٹ کے ساتھ ریکارڈ کر لیتے ہیں. تو یہاں فیکٹری اوور ہیڈ کنٹرول اکاؤنٹ آپ کا ڈیبٹ ہو جائے گا ٹوٹل اماؤنٹ سے، چونکہ 2,000 سے آپ کی مٹیریل کی کاسٹ انکرڈ ہوئی تھی، جبکہ 1,000 روپیز سے آپ کی انڈائریکٹ لیبر کی کاسٹ انکرڈ ہوئی تھی. تو اس طرح ٹوٹل یہ آپ کے پاس 3,000 روپیز بن جاتے ہیں. اور فیکٹری اوور ہیڈ کنٹرول آپ کا یہاں ڈیبٹ ہو جاتا ہے روپیز 3,000، اور را مٹیریل آپ کا کریڈٹ ہو جائے گا 2,000 سے، جبکہ ایکروڈ پے رول بھی آپ کا 1,000 سے کریڈٹ سائڈ میں ریکارڈ ہوگا. اور یہاں ہم اس کی نریشن لکھ دیں گے کہ ٹو ریکارڈ انڈائریکٹ مٹیریل اینڈ لیبر. امید کرتے ہیں اسٹوڈنٹ یہ والی بات بھی آپ کی سمجھ آ گئی ہوگی. آئیے اب آگے بڑھتے ہیں. پھر ہمیں بتایا گیا کہ فیکٹری اوور ہیڈ کاسٹ جو انکرڈ ہوئی ہے آن اکاؤنٹ وہ روپیز 30,000 ہے، یعنی کہ یہاں آپ کو فیکٹری اوور ہیڈ کنٹرول کو ریکارڈ کرنا پڑے گا. یہ ایکچوئل ایف او ایچ ہے بیسیکلی آپ کا. تو فیکٹری اوور ہیڈ کنٹرول یہاں ہم ڈیبٹ کریں گے، اور چونکہ انکرڈ ہوئی ہے آن اکاؤنٹ تو اکاؤنٹس پیبل یہاں ہمارا کریڈٹ ہو جائے گا ورتھ روپیز 30,000 کی ہماری یہاں کاسٹ انکرڈ ہوئی ہے. اور پھر ہم نے اپنے نریشن میں اس کو مینشن کر دیا ٹو ریکارڈ فیکٹری اوور ہیڈ کنٹرول اکاؤنٹ. امید کرتے ہیں اسٹوڈنٹ یہ والی بات بھی آپ کی سمجھ آ گئی ہوگی. آئیے اب آگے بڑھتے ہیں. تو اسٹوڈنٹس آپ کو بتایا گیا کہ ڈیپریسیشن فیکٹری مشینری کے اوپر چارج ہوا ہے. تو یہ ہم نے آپ کو یاد رکھیے، ہم نے آپ کو پہلے بھی یہ بات بتائی تھی کہ ڈائریکٹ کاسٹ کے علاوہ جتنی بھی انڈائریکٹ کاسٹ ہوتی ہیں اس کے لیے ہم ایک جرنل ہیڈ یوز کرتے ہیں جسے آپ مینوفیکچرنگ اوور ہیڈ کے نام سے بھی جانتے ہیں، یا آپ اسے فیکٹری اوور ہیڈ کنٹرول اکاؤنٹ کے نام سے بھی جانتے ہیں. تو آئیے اس کو ہم ریکارڈ کرتے ہیں فیکٹری اوور ہیڈ کے طور پہ ہی. تو یہاں آپ یاد رکھیے جو ڈیپریسیشن ہوتا ہے، چونکہ وہ فیکٹری کے ایکوپمنٹ پہ ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کی پروڈکٹ کاسٹ کا حصہ بنے گا. تو اب آپ کو اگر آپ ڈیپریسیشن چارج کر بھی لیں تو آپ کو اس کو کلوز کرنا پڑے گا فیکٹری اوور ہیڈ کنٹرول اکاؤنٹ کے ساتھ. تو یہاں کمپاؤنڈنگ افیکٹ کے ساتھ جو ایک انٹری آپ کی وجود میں آتی ہے وہ آپ کی فیکٹری اوور ہیڈ کنٹرول ڈیبٹ ہو جاتی ہے، اور الاؤنس فار ڈیپریسیشن آپ کا کریڈٹ ہو جاتا ہے 15,000 روپیز سے. امید کرتے ہیں اسٹوڈنٹ یہ والی بات بھی آپ کی سمجھ آئی ہوگی. یاد رکھیے یہ اسٹوڈنٹس جو انٹری بنی ہے کمپاؤنڈنگ افیکٹ کے ساتھ آپ کو نظر آ رہی ہے. تو یہ کمپاؤنڈنگ افیکٹ کچھ اس طرح پڑا ہے کہ آپ نے جب ڈیپریسیشن کو ریکارڈ کیا تو اس ڈیپریسیشن کو آپ نے ٹرانسفر کرنا ہے فیکٹری اوور ہیڈ کنٹرول اکاؤنٹ میں. تو فیکٹری اوور ہیڈ کنٹرول اکاؤنٹ پھر آپ کا جنریٹ ہوگا، اور اس کے بعد آپ کا ڈیپریسیشن ایکسپنس جو ہے وہ ختم ہوگا. تو اس طریقے سے دو انٹریز میں جب آپ کا ڈیپریسیشن ایکسپنس ایک بار ڈیبٹ اور دوسری بار کریڈٹ میں آیا تو اس نے ایک دوسرے کو نلیفائی کیا. تو پہلی جو آپ کی انٹری تھی اس میں سے آپ کا الاؤنس فار ڈیپریسیشن کریڈٹ سائڈ کا بچ جاتا ہے، جبکہ دوسری جو انٹری آپ نے ریکارڈ کی اس میں سے آپ کا فیکٹری اوور ہیڈ کنٹرول اکاؤنٹ ڈیبٹ کا بچ جاتا ہے. تو اس طریقے سے اسٹوڈنٹس ہم نے یہاں اپنے اس کمپاؤنڈ انٹری کو یوز کرتے ہوئے اپنے فیکٹری ڈیپریسیشن کو ریکارڈ کر لیا. امید کرتے ہیں اسٹوڈنٹ یہ والی بات بھی آپ کی سمجھ آ گئی ہوگی. اور اسٹوڈنٹس اس کے بعد جو نیکسٹ آپ کی ریکوائرمنٹ تھی وہ فیکٹری اوور ہیڈ اپلائیڈ کی تھی. تو آلریڈی ہم اس کو ریکارڈ کر چکے ہیں، تو اب اس کو ریکارڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. پھر اسٹوڈنٹس آپ کو بتایا جاتا ہے کہ جابز جو کمپلیٹ ہوئی ہیں وہ جاب نمبر 1 اور جاب نمبر 3 ہوئی ہے. تو اسٹوڈنٹس یاد رکھیے کہ جاب نمبر 1 کی جو ٹوٹل کاسٹ تھی ہم اپنے میٹرکس سے لے سکتے ہیں وہ 17,500 تھی، جبکہ ہمارے پاس جاب نمبر 3 کی جو کاسٹ تھی وہ 47,500 تھی. تو جیسے ہی ہم نے ان دونوں کو آپس میں ٹوٹل کیا تو ہمارے پاس جو اماؤنٹ آ جاتی ہے وہ 65,000 کی اماؤنٹ آ جاتی ہے. اور اس طریقے سے اسٹوڈنٹس ہم نے یہاں اپنی فنش گڈس کو ریکارڈ کیا، اور ورکنگ پروسیس جاب نمبر 1 اور جاب نمبر 3 کی ملا کے 65,000 سے ہم نے یہاں اس کو کریڈٹ سائڈ میں ریکارڈ کیا. امید کرتے ہیں اسٹوڈنٹ یہ بات بھی آپ کی سمجھ آ گئی ہوگی. آپ چاہیں تو ورکنگ پروسیس جاب 1 اور ورکنگ پروسیس جاب
3 को क्रेडिट कर सकते हैं अपनी ईज़ के मुताबिक। तो हमने यहाँ फिनिश गुड्स को रिकॉर्ड कर लिया। उम्मीद करते हैं स्टूडेंट ये वाली बात भी आपकी समझ आ गई होगी। आइए स्टूडेंट अब आगे बढ़ते हैं। स्टूडेंट उसके बाद हमने जॉब नंबर 3 को सेल किया है एट अ प्राइस ऑफ ₹80,000। तो चूँकि सीलिंग प्राइस हमारे पास 80,000 है तो हमने यहाँ इसको रिकॉर्ड किया। तो हमारे पास अकाउंट रिसीवर यहाँ डेबिट हो जाता है 80,000 रुपीज़ से और सेल्स की अमाउंट हमारी क्रेडिट हो जाती है 80,000 रुपीज़ से। तो इस तरीके से हमने अपनी सेल्स को भी रिकॉर्ड कर लिया और टू रिकॉर्ड सेल्स ऑन अकाउंट। इसी तरह के स्टूडेंट्स हम आगे बढ़े और नंबर 10 की बात करते हैं। तो नंबर 10 में स्टूडेंट्स हमने अपनी कॉस्ट को रिकॉर्ड करना है। चूँकि जॉब नंबर 3 हमारी बिकी है तो जॉब नंबर 3 की जो कॉस्ट थी हमने देखा वो 47,500 थी। इसको आप मैट्रिक्स से भी देख सकते हैं और यहाँ भी आपके पास फिनिश गुड्स में ये जॉब नंबर 3 मौजूद है। तो फिनिश गुड्स जो होती हैं हमारे पास वो एट कॉस्ट हम अपने पास रिकॉर्ड का हिस्सा बनाते हैं। तो हमने यहाँ कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड को डेबिट किया 47,500 से और फिनिश गुड्स हमारे पास से चली गई। तो फिनिश गुड्स जो है वो यहाँ क्रेडिट हो जाती हैं 47,500 से। उम्मीद करते हैं स्टूडेंट ये वाली बात भी आपकी समझ आ गई होगी। आइए स्टूडेंट्स अब आगे बढ़ते हैं। अब चूँकि हमें पता है कि हमने जो अपने फैक्ट्री ओवरहेड अप्लाई किया था और फैक्ट्री ओवरहेड कंट्रोल है तो उनमें यहाँ डिफरेंस है। तो हमने आपको बताया था कि लास्ट में हम अपने दोनों फैक्ट्री ओवरहेड्स के जो डिफरेंसेस उनके हैं उनको एडजस्ट करके उसका इम्पैक्ट कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड पर ट्रांसफ़र करते हैं। तो आइए देखते हैं। तो स्टूडेंट्स याद रखिए फैक्ट्री ओवरहेड अप्लाइड एक हमारा अलाउंस का अकाउंट है यानी कि एक एस्टिमेटेड अकाउंट है। तो हमने जो फैक्ट्री ओवरहेड अप्लाइड एस्टिमेट किया था तो वो हमारे पास मौजूद है। तो उसको चूँकि हमने क्रेडिट साइड में रिकॉर्ड किया था तो अब हम उसको क्लोज़ करने के लिए डेबिट साइड में रिकॉर्ड करेंगे। इसी तरीके से स्टूडेंट्स हमने अपने पास अपने फैक्ट्री ओवरहेड कंट्रोल अकाउंट को डेबिट साइड में रिकॉर्ड किया था। तो जितने भी फैक्ट्री ओवरहेड कंट्रोल अकाउंट्स आपके पास यहाँ आए हैं आप उन तमाम के तमाम अकाउंट्स को ऐड कर लें। तो आपके पास जो है फैक्ट्री ओवरहेड कंट्रोल अकाउंट आपके पास आ जाएगा और उसको आपने क्रेडिट में लिख देना है। याद रखिए बीच में आपने एक लाइन छोड़ देनी है जिसकी वजह से आपको ये पता लगे कि आपने जो फैक्ट्री ओवरहेड अप्लाई किया था वो एक्चुअल के मुकाबले में ज़्यादा है या कम है। तो याद रखिए स्टूडेंट्स कि अगर आपने अप्लाई कम किया है तो अंडर अप्लाइड फैक्ट्री ओवरहेड कहलाएगा और अगर आपने अप्लाई ज़्यादा किया हुआ है तो वो आपका ओवर अप्लाइड फैक्ट्री ओवरहेड कहलाएगा। और ये हमें कैसे पता लगता है कि हमारा फैक्ट्री ओवरहेड अंडर अप्लाइड है या ओवर अप्लाइड? तो याद रखिए कि जब भी हमारा अप्लाइड हमारे एक्चुअल के मुकाबले में कम है तो वो अंडर अप्लाइड कहलाएगा और अगर हमारा अप्लाइड एक्चुअल के मुकाबले में कंट्रोल के मुकाबले में ज़्यादा है तो वो हमारा ओवर अप्लाइड कहलाएगा। तो याद रखिए अंडर अप्लाइड की वजह से हमारी कॉस्ट में इजाफा होगा तो इसलिए वो डेबिट साइड में आपको आता हुआ नज़र आएगा। जबकि ओवर अप्लाइड की वजह से आप अपनी कॉस्ट को कम करेंगे आपको फ़ायदा होगा तो वो आपको ओवर अप्लाइड क्रेडिट साइड में आता हुआ नज़र आएगा। तो इसलिए हमने आपको कहा कि आपने सबसे पहले फैक्ट्री ओवरहेड अप्लाइड और कंट्रोल को रिकॉर्ड करते वक्त दोनों के दरमियान एक स्पेस छोड़ देना है ताकि ओवर अप्लाइड या अंडर अप्लाइड जो भी हमारा है हम उस स्पेस में उसको रिकॉर्ड कर सकें। तो यहाँ आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर मौजूद है कि आपका अप्लाइड आपके फैक्ट्री ओवरहेड कंट्रोल से कम है तो इसीलिए आपने अपने पास अंडर अप्लाइड फैक्ट्री ओवरहेड को डेबिट साइड में रिकॉर्ड किया। उम्मीद करते हैं स्टूडेंट ये वाली बात भी आपकी समझ आ गई होगी। आइए अब आगे बढ़ते हैं और इस अंडर अप्लाइड एफओएच को ट्रांसफ़र करते हैं कॉस्ट ऑफ सोल्ड पे। तो अब स्टूडेंट्स हमारे पास जैसा कि आपको मालूम है कि हमें इसको क्लोज़ करना है। तो अंडर अप्लाइड जो कि डेबिट साइड में आया है इसको क्लोज़ करने के लिए हम क्रेडिट साइड में रिकॉर्ड करेंगे। और चूँकि ये हमारा अंडर अप्लाइड था हमने आपको बताया अंडर अप्लाइड की वजह से हमारी कॉस्ट में इजाफा होगा तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड हमारी डेबिट साइड में रिकॉर्ड होती हुई नज़र आएगी। तो इसलिए स्टूडेंट्स हमने यहाँ कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड को डेबिट किया 3000 की अमाउंट थी उससे और आपने अंडर अप्लाइड फैक्ट्री ओवरहेड को यहाँ क्रेडिट किया वर्थ ₹3000। तो इस तरीके से स्टूडेंट्स आपने अपनी अंडर अप्लाइड फैक्ट्री ओवरहेड को क्लोज़ कर दिया और चूँकि आपका अप्लाइड आपके एक्चुअल के मुकाबले में कम था इसलिए आपको उसको एक्चुअल पर लाने के लिए अपनी कॉस्ट को बढ़ाना पड़ा। तो इस तरीके से आपने अंडर अप्लाइड एफओएच को ख़त्म करके अपनी कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड में इजाफा कर लिया। उम्मीद करते हैं स्टूडेंट ये बातें आपकी समझ आ गई होंगी।
اور بس یہ کویشچن یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے. اگر آپ سے لیجرز کے حوالے سے بات کی جائے تو آپ سمپلی اس جرنل کو فالو کرتے ہوئے ان تمام ٹرانزیکشنز کو جیسے ہی آپ لیجر میں پوسٹ کریں گے تو آپ کو بالکل پتہ لگنا شروع ہو جائے گا کہ اگر آپ کو ورک ان پروسیس کا بنانا ہے ٹی اکاؤنٹ تو ورک ان پروسیس میں آپ کے پاس بالکل ورک ان پروسیس اینڈنگ وہی بچے گا جو کہ فنش نہیں ہوا، جو کہ جاب نمبر 2 تھی. اور اسی طریقے سے فنش گڈس کی اگر بات کی جائے تو آپ کے پاس دو جو ہے جو جابس تھیں وہ فنشڈ ہوئی تھیں، ان میں سے جاب نمبر 3 بک گئی تھی تو جاب نمبر 1 آپ کے پاس موجود تھی. تو آپ یہ بھی اس کو ویریفائی کر سکتے ہیں آپ ٹی اکاؤنٹ بنا کے کہ آپ کے پاس فنش گڈس اینڈنگ کا جو بیلنس آئے گا وہ جاب نمبر 1 فنش گڈس جاب نمبر 1 کا بیلنس آ جائے گا. اسٹوڈنٹس یہ کویشچن یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے. انشاءاللہ نیکسٹ جو لیکچر ہوگا اس میں ایک نئی پرابلم کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا. السلام علیکم. اس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی کویشچن وغیرہ کرنا ہے، کوئی بھی کیوری ہے اس حوالے سے تو آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ.